9 मई के केसेस हैं, उनका अब स्टेटस क्या है? वो अदालतों के जो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चलने थे, वो कोई प्रोसीडिंग्स हो रही हैं या कोई और मामला है? देखिए, जो अटॉर्नी जनरल साहब ने सुप्रीम कोर्ट को बताया था उसके तहत तो कुछ सजाएं हो गई थी, कुछ केसेस चलने थे और उन्होंने ये कहा था कि किसी के साथ ज्यादती नहीं होगी। जो केस उस वक्त थे वो फिर फैसला हो गया, कुछ लोगों को सजाएं मिली। लेकिन वो सजाएं जो है वो ईद से पहले वो बहुत मामूली नौयत की सजाएं थी। किसी को 1 साल की कैद मिली, किसी को 14 माह की मिली। आर्मी चीफ ने वो सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर वो मुअत्तल कर दिया था, लेकिन अब फौजी अदालत में कोई मुकदमा देने से बात नहीं है। मुकदमा सारे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में चल रहे हैं। लेकिन मैं आपको जरा इससे पीछे लेकर जाऊंगा। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हम जो है वो देखते हैं किसी और की जाने फैसला शादी करते हुए। जब 2016 में एक मिनट एजाज साहब, बस आपको सिर्फ बात आप कंटिन्यू रखें। बस आपको बता दूं कि उज़्मा कारदार साहबा ने भी हमें ज्वाइन किया है, उसको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और एजाज साहब आप कंटिन्यू कीजिएगा प्लीज जी। जब उस वक्त एपीएस का सानिया हुआ तो और फिर पेशावर में सारी सियासी क़यादत इकट्ठी हुई। अगले रोज नवाज शरीफ साहब यहाँ आए और वादे सदर चले गए, कई घंटे वहां रहे। तो मैं वो पहला आदमी था जिसने ये खबर ब्रेक की कि फौजी अदालतें बन रही हैं। अच्छा, उस वक्त तो पीटीआई को ये ख्याल नहीं आया कि ये सिविलियन है। जराइम की नौयत देखी जानी चाहिए, सिविलियन है या नहीं है। उस वक्त आपने फौजी अदालतें बनाई, आपने लोगों को सजाएं दी, कुछ लोगों को कैद की सजाएं दी, कुछ को उम्र कैद की सजाएं दी। जिन लोगों को सजाएं दी गई, 278 लोगों की सजा पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस सेठ वकार ने माफ कर दी थी। लेकिन वो जेलों में हैं, इंतजार कर रहे हैं कि मुकदमे का फैसला हो, तो मुकदमे का फैसला नहीं हो पा रहा। वो सदर के पास और मुख्तलिफ जगहों पर अदालतों में अपीलें फाइल हैं। लेकिन क्या उस वक्त वो जो सिविलियन थे पकड़े गए थे, उसमें भी तो ये एहतमाल था ना कि ये जो लोग हैं ये सारे के सारे मुलवस नहीं हो सकते। लेकिन उस वक्त चूंकि आपके जो मुरब्बी थे वहां रावलपिंडी में, उन्होंने ये हिदायत कर दी थी कि ये फौजी अदालतों की हिमायत करनी है, तो लिहाजा आप फौरी तौर पर पूरी पार्टी खड़ी हुई थी। आरिफ अलवी साहब जो बाद में सदर बने, वो उस तरमीम करने वाली कमेटी का हिस्सा थे जिसने वो तरमीम बनाई। जी। तो एजाज अहमद साहब, ये उज़्मा कारदार साहबा से मौक़िफ़ लें। उज़्मा कारदार साहबा क्या समझती हैं कि जब 9 मई हुआ था तो उस वक्त भी शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, अब भी शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं, क्यों अमल नहीं हो पा रहा है? ये ट्रायल जो है वो उतनी तेज़ी से क्यों नहीं हो पा रहे? और जो जिसके बारे में कहा गया हमें कि जहन साजी की गई और एक बड़ी साजिश की गई और एक बहुत ही मरबूत किस्म की साजिश की गई और क़यादत मुलविस है, तो उसको तो अभी तक पीटीआई के बानी को तो अभी तक 9 मई के किसी केस में उसकी कोई अपना इंटरोगेशन नहीं हुई। जी, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। बहुत अफसोसनाक बात है और दिल को बहुत तकलीफ होती है ऐसी बातों से। आप देखें वो शोहदा की फैमिलीज के दिलों पे क्या गुजर रहा होगा, किस तरह बेहुरमती हुई, किस तरह से उनकी कुर्बानियों को दागदार करने की कोशिश की गई। लेकिन हम ये देखते हैं कि जो हमारा जो सिस्टम है उसको किसने इस तरह से डिरेल किया और ब्लॉक किया। वो बात फिर वही जाती है वापस गुड टू सी यू वाली बात है। ये तकरीबन अक्टूबर 2023 में हमारे जो गुड टू सी यू वाले एक बैठे हुए थे हमारे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने इमरान खान की पिटीशन पे मिलिट्री कोर्ट्स की जो ट्रायल्स हैं वो रुकवा दी थी। 3 मेंबर बेंच था। अच्छा, वो रुकवा दी उन्होंने। जाहिर है सबको पता है कि वो उनके फैसले किसके हक में होते थे और वो कहाँ खड़े थे, ये तो हम सबको पता है। फिर दिसंबर 2023 में 6 मेंबर बेंच बैठा था और उसने ओवरटर्न कर दिया था उस 3 मेंबर बेंच का फैसला और उसने कहा था कि जी इनकी मिलिट्री कोर्ट्स में ही ट्रायल्स चलनी चाहिए। बस सिर्फ आप ये देख लें कि ये फिजिकली इनकी फिटनेस है कि नहीं मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल चलवाने के लिए। तो ये थोड़ी सी एक बीच में बात है और इंशाल्लाह ये भी मामला तय हो जाएगा, मंतकी अंजाम तक पहुंचने वाला है।
آپ دیکھیں یہ آئین میں لکھا ہوا ہے، یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کے جو تجزیہ کار ہیں کہ 25 کیسز ہیں ملٹری کورٹ میں جو عمران خان نے اپنی حکومت میں چلوائے تھے اور اس وقت ان کو سپورٹ کیا تھا. آپ کس منہ سے یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں ہونے چاہیے؟ آپ کا جو آرمی ایکٹ ہے اور آپ کا جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے اس میں یہ پروویژن ہے. آپ کا آئین کہتا ہے کہ اگر آپ ملٹری انسٹالیشنز کو اٹیک کریں گے تو اس کا جو ٹرائل ہے وہ بھی پھر ملٹری کورٹس میں چلے گا. انہوں نے دیکھیں فوج نے سب سے پہلے خود احتسابی کا عمل اپنے ادارے سے شروع کیا تھا. آپ نے پیچھے دیکھا کہ کافی سارے افسران جس میں بہت سینئر جنرل اور بریگیڈیئر لیول کے بھی تھے ان کا کورٹ مارشل ہوا تھا. اور اس کے بعد اب یہ جو کچھ سویلین، لیکن ہم یہ جو سن رہے ہیں کہ اگر معافی مانگ لیں تو بات آگے بڑھائی جا سکتی ہے، تو کیا یہ معافی کا کانسیپٹ کہاں سے آیا ہے؟ یہ حکومت کی پالیسی ہے کہ اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں تو مٹی پاؤ کر دیں گے؟ یہ معافی مانگنے والی شکلیں ہیں، مجھے نہیں پتا لیکن کہا گیا، وہ سنا سب نے. آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک کلٹ ہے، یہ کلٹ ہے اور ان کی ذہن سازی کی گئی ہے. اور وہ جو محاطبہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے وہاں پہ ڈیالہ میں، انہوں نے تو یہ اب نئی ایک کہانی شروع کی ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، یعنی کہ وہ انتہا درجے کی. یہ اپنا عظمیٰ کاردار صاحبہ وہ جس تجزیہ نگار صاحب کی بات کر رہی تھی اسلام آباد سے اعجاز احمد صاحب آپ سے سوال کرنا چاہتے ہیں. جی اعجاز صاحب. تو خوش آمدید، میں سوال نہیں کرنا چاہتا لیکن ذرا اس پر بات کریں نا کہ یہ، اور وہ میرے سوال کے جواب میں کہا تھا ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ جائے اور قوم سے معافی مانگے، ان کا مطلب اور ان کے اگلے جملوں میں بھی یہ بہت واضح تھا کہ ہم چھوڑیں گے نہیں. لیکن کل جو 9 مئی کو جو صبح عسکری قیادت کا بیان آیا اور پھر اس کے بعد جو آرمی چیف کا ایک تفصیلی بیان آیا ہے وہ بہت واضح ہے. عظمیٰ صاحبہ آپ اس بیان کی روشنی میں جو کل آیا ہے آرمی چیف کا، آپ کیا فورسی کرتی ہیں کہ اب کیا ہوگا آگے؟ مقدمات کیسے چلیں گے اور کیا عمران خان کے خلاف مقدمات جو ہیں وہ بنا پائیں گے؟ کیونکہ پاکستانی قانون میں ایک قباحت یہ ہے کہ جو جج حضرات چاہتے ہیں وہ قانون کو اس طرح سے موڑ لیتے ہیں. ایک تو ہم نے ماضی میں بہت ساری دفعہ دیکھا، لیکن دوسرا یہ کہ یہ جو ذہن سازی جس کی آپ شکیل بات کر رہے تھے، ذہن سازی پر وہ کوئی جرم نہیں ہے. یہ ذہن سازی کی گئی، یہ کوئی عدالت دیکھ بھی نہیں رہی. پھر جو مراد سعید کی آڈیوز تھیں ان کو بھی کسی عدالت نے نہیں دیکھا جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کس کو کہاں ذمہ داری گئی ہے، یہ سب آپ کو پتہ ہے. ذرا عظمیٰ صاحبہ اس روشنی میں ہمیں بتائیے کیونکہ آپ پی ٹی آئی کا ایک بہت اہم حصہ رہی ہیں. جی عظمیٰ کاردار صاحبہ. بلکہ میں اور آپ، ہم نے بھی ویڈیوز بھی دیکھی ہیں، آڈیوز بھی سنی ہیں، جیو فینسنگ کی گئی ہے، ساری ایویڈنس، سارا ثبوت سب کے سامنے ہے. اور وہ ثبوت جو ہے اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا ہے. یہ جو مرضی کر لیں، یہ جتنا مرضی واویلا مچا لیں، یہ ان کی جان نہیں بچے گی. بات ساری سیدھی ہے. اگر آج یہ چھٹ گئے، آج ان کو این آر او مل گیا، تو کل کو کوئی بھی اٹھ کے ریاست کے اوپر حملہ کر دے گا، کوئی بھی اٹھ کے تو ہتھیار اٹھا لے گا، تو پھر ریاست تو نہیں بچنے والی. تو ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ ان کو سزا دیے بغیر؟ دیکھیں یہ سسٹمیٹک پلاننگ تھی. یہ نہیں تھا کہ کوئی رینڈم بندہ اٹھا اور اس سے جا کے اس نے اٹیک کر دیا. 12 سے 15 تنصیبات پہ سائملٹینیس ایک دم اکٹھے حملے ہوئے تھے مختلف شہروں میں. پنڈی جی ایس پی میں ہوا، یا جنا ہاؤس میں ہوا، فیصلہ آباد میں آئی ایس آئی کے دفتر میں ہوا. ہماری شہدا کی آپ جا رہے ہیں جو کیپٹن کرنل شہید جو تھے ان کی. تو آپ کہتی ہیں کہ اس مرتبہ معافی نہیں ملے گی. یہ سہیل ساگی صاحب ہمارے، میری بات سنیں، اگر اس دفعہ معافی مل